हूँ बिला तखीर में दावत देवांगा हजरत मौलाना मुनादर इस्लाम अब्दुल्ला निसार साहब उन्हें तो पहले बेदारी का सबूत दो नाराए तकबीर नाराए तकबीर उदी कबूलियत उस वक्त होएगी जिस वक्त अकीदा दुरुस्त हो। अकीदा एक बुनियाद है अकायद अकद उकदा अकीदा जेरे मकान दी बुनियाद विच पिलियां इटा उस मकान नू हर वक्त खतरा लाहिक होंदा है भी पता नहीं कदों कदों। अकीदा एक बुनियाद है बुनियाद मजबूत रखनी है फिर ये ऊपर जितने तुहाडे अमाल ने उन्हां दी कबूलियत यकीनी। देखिए इस्लाम जिस चीज से फखर है और जिस चीज से इस्लाम नाज करता है वो है तौहीद। इस्लाम ने जो तौहीद पूरी दुनिया में समझाई है और सिखाई है और पूरी दुनिया के सामने इस्लाम ने जो तौहीद पेश की थी है उदा उन्वान है ला इलाहा इल्ला अल्लाह। ला इलाहा इल्ला एक छोटा जहा जुमला है एक छोटा जहा फिक्र है हरूफ और अल्फाज के बार बार चंद हरूफ ने उन्होंने जोड़िए एक फिक्रा बनता है एक जुमला बनता है ला इलाहा इल्लल्लाह माना और मफहूम दे बार बार इतना जामे है कि अगले इंसानी इसका इहाता नहीं कर सकता। देखने में एक छोटा जहा फिक्र है लेकिन अगर यदि तेज गौर मारी गौर करिए तो इंसान की अकल उठ तक नहीं पहुंच सकती। देखिए हर बड़ा छोटा मर्द और बच्चा बूढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता लेकिन इन समझने की कोशिश नहीं करता यानी समझते नहीं। आपने फरमाया सी अफला अफला जिक्र अफला अफला जिक्र अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह सब तो अफजल सब तो आला सब तो बेहतर सब तो उच्चा सब तो सुचा अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह। हम तुझे गौर फरमाओ इन्हों अफजल करा दे और मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह के सामने अर्ज किया कि या अल्लाह मैनू को ऐसा कलमा को ऐसा वजीफा दस जिद नाल मैं पढ़ा तो तू राजी हो जाए। सही हदीस रब्बुल आलमीन ने फरमाया ऐ मूसा पढ़िया कर ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह वो कह लगे ला इलाहा इल्लल्लाह तो भी अगे को है अल्लाह रब करीम ने फरमाया है मूसा अलैहिस्सलाम तेरी निगाह उठों तक नहीं पहुंची जिथे चाहिए सत जमीना ने सत समान चौदह तबक ने चौदह तबकों नु इकट्ठिया करके तराजू के पल्ले रखिए चौदह तबक सुन दे मेरे वेंदे हो डरे फिर समझ चौदह तबक सत जमीना सत समान चौदह तबक तराजू के पल्ले च रख दे मेरे मूसा ए ला इलाहा इल्लल्लाह चौदह तबकों नाल यही हूँ अंदाजा करो यदी शान क्या है की मकाम है लेकिन इनू समझ पढ़ के समझ बात सारी की सारी समझ ली जिन्हें समझ लिया कर गए मक्के वाले क्यों नहीं सर पढ़ते दसो की मुश्किल सी क्यों नहीं पढ़ते इतने हजार हजार मणके की तस्वीर जो मज का संगल होंगे लेकिन गल सारी पिछे पढ़ लिया डर के एक बार छड़ के हजार पढ़ा लो
समझ ले और समझ लिया समझो मसला सारे का सारा हल हो गया। यह हूं सिर्फ जुबान ना पढ़िया है। डॉक्टर इकबाल ने कहा सी जुबान से कह भी दिया ला इला तू क्या हासिल सारे ही पढ़ दिया जुबान से कह भी इस्लाम फिर असलाम रहमतुल्ला असलाम रहमतुल्ला जी नमाज इस्लाम फिर एको बारी वाह ही कट दें उपरा बंदा डर देता फिर की अगर जुबान से कह भी दिया ला इला तू क्या हासिल दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ कुछ भी नहीं। जुबान से कर किया तौहीद का दावा तो क्या हासिल जुबान से कर किया तौहीद का दावा तो क्या हासिल बनाया है बुते पंदार को अपना खुदा तूने जमीन क्या आसमां तेरी कंजबीनी पर होता है वो जानते जमीन क्या आसमां तेरी कंजबीनी पर होता है गजब है सतरे कुरान को चलीपा कर दिया तूने आए पढ़िया बड़ा फिर बात इसे धर्म धर्म इतने भाई है साडे मगर डांग ले फिर दे इन्हें जान जान पता बिला इला इल्लल्लाह तक ही मशहूर इदा कीला लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह इदा कीला लहुम सुन दियो कि तू ही नहीं तो जो कर इदा कीला लहुम ला इलाहा इल्लल्लाह यस्तकबिरून जो क्या दौड़ के नहीं पढ़िया एक ऊजे में समुंदर बंद कलीमुल्ला साहब ऊजे च समुंदर बंद फरमाया व मा यूमिनु अक्सरहुम बिल्ला इल्ला वहुम मुशरिकून ककड़ा रड़िया लोग व मा यूमिनु अक्सरहुम बिल्ला अक्सरियत लोगों की नमाज पढ़ के मुशरिक रोजे रख के मुशरिक ज़कात दे के मुशरिक उम्रे करके मुशरिक ते हज करके मुशरिक बेड़ा कर कर ले कलमा कदा पड़े ये कुरान दी गवाही है वमा यूमिनु अक्सरुहुम बिल्ला इल्ला वहुम मुशरिकून ईमानदार ईमानदार मुशरिक हो सकता इतने क्या ईमान लिया यानी असल बात यह है समझ में नुक्ता है तो ही आ तो सकता है समझ में नुक्ता है तो ही आ तो सकता है तेरे दिमाग में बुद्ध खाना हो तो क्या गई है वो रमजे शौक जो पोशीदा ला इला में है वो रमज़े शौक जो पोशीदा ला इला में है तरीके शेख फकीहाना हो तो क्या कहिए सारी उम्र रोंदा रहे फिका पढ़ दे तेरे भी पता ला इला इतने पता लग जद ला इला पढ़ लिया इल्ला जद ला इला पढ़ लिया इल्ला कोई मबूद नहीं रब दे सिवा अल्लाह हूं पीरा फकीर दया कदमा दे हूं पीरा फकीर दया पैर दे मथे टेकन टकान दे की माने की बड़े बड़ी ओए बड़े मन सो एह रौला है पिंड रहा है जदो ला इला पढ़ लिया इल्लल्लाह कोई मबूद नहीं रब दे सिवा अल्लाह हूं पीरा फकीरां दे कदमां दे मथे टेकन टकान दे की मां
الہیاتو للہ کیا اتحیاتو للہ اتحیاتو للہ وصلوات و طیبہ یہ تین قسم کی عبادت اتحیاتو قولی عبادت اتحیاتو للہ وصلوات فیلی عبادت وطیبات مالی عبادت ہے ہی نہیں قولی عبادت فیلی عبادت مالی عبادت اسے بھی ہو سکتی ہے اتن کنہ دن آدھے عزیفے ہو رہے ہیں جلو اتحیات کنی ارکاتا پڑھ دینا نمازہ نہیں اپنے نہیں کنی ارکاتا صاحب کریے ہاں صبح دیا چار گنیوں سارے صبح دیا چار دو سندر دو چار زور دیا بارہ بارہ دیا چار سوڑا تے اصل دیا چار سوڑا دیا چار دی تے مغرب دیا ہوئی ہیں سات سات گنوں دیا چلن دیا سات کنی ہوئی ہیں ستائی تے اشاری ستا ستارہ ہوں چھے ٹھیک ہے ستارہ چلن ستارہ کنیا بڑھ گیا ان کنیا میں چاری تے چاری جدو چوئی اتے چاری جدو چوئی اتے چاری بار چلنا ایا کنا بودو کہے بار بار چلنا کارک بڑی انمار کلو بے بھون لیک پر لے دجدہ پاگر مڈی گل پر لے جہاں پورے پاکستان جی کوئی جمعہ لیندہ چردہ دکھر دے پار کوئی آئے بندے میں دے ملنا کہا کہ گل دے سے نماز کا دیئے نماز دا مڈی گل اہل دی اس والے دیکھ ان اذان ہوں لگے موزن اذان کہیں لگے جتھو سورج چردہ دے جتھے جا کے جنوب ہوتا ہے مشرق تو مغرب تے شمال تو جنوب پوری روئے زمین تے اہل دیس دی اذان کو فرق بخا دے دے جتے مردی اکھلار کے چونک میں نو سلا دے کہ تو اڈی ایک مسیح دی دو جنہ نہیں راز دی ڈوب کے نہیں مرنہ مکا بانگ دین دے موٹی گلتے اسلام و اسلام علیکہ یا رسول اللہ نہیں ایک ایرے پندے تے دو جی مسیح دے اعوذ باللہ ملیہ قادر رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلام و اسلام علیکہ یا رسول ایک تیجی وزیر صلات و اسلام علیہ کہ یا رسول اللہ صلات و اسلام علیہ کہ یا غیب جانن والیا تیرے جمن تلان تو بے پڑا شرم کر گیا کی کرتا پھر صلات و اسلام علیہ کہ یا کاری کملی والے او دا رب بیڑا ہی گل کر دی زبان ہی بند ہو جائے جی میں گل گل کرا میں کنا نہ سنے یہ بانگ کر دی جی بھائی جی بانگ یہ ہو جائے یہ دن معلوم کر دی بڑی یہ ہے یہ سنت والد مادم ہے کہا لے یہ سنت والد مادم پرہ جاؤ کہ تھی انڈیا نہ جا کے بھی اندرہ گانی نہ کہنی اندرہ گانی نہ دن رہ کیتا ہے کہ اللہ پاک دی قسمے کیوں تیجے دن پھول چھوڑ لے تیجے دن پھول چھوڑ لے اندرہ گانی ہندوانی رسم ہے جنہوں مار دینے مردے نوں جنہوں مار گیا ہوتے کیوں دیسی کے اوپا کے اگلا دینے سار دینے پھر تیجے دن جا کے وہ تھڑی ہوگی ہوتی آگے بھی چوک دینے ہڈیاں انہوں کے دینے پھول وہ پھر جا کے گنگا چھوڑ دینے وہ تیجے دن پھول چوک دینے انہوں کا تیجے دن پھول کرنا ہے پھول دا دے پھول دا وزن ہی کو جا تیرے بھی تیجے اندرہ گاندی جو بھر گی یہ پاکستان اسلام دے نام دے حقی رہ گیا ہے یہ دے کوئی ہمیں نہیں پہ کوئی دیتا دل کرے کرنی کہنے گل کرنی ہے گل کہے نہیں مطلب کرنی کہنے میں اللہ دے وزنال اپنے مدر مقابل کی ملہ کو جمعنی ہے دیتا کہ ان طاقت ان جرم بڑھ جو ہے یہ ریج میں لے یہ تے سٹیٹ بنا ہوا ہے الدیس ایک پینڈ میں چار چاکتے اگی تو انہوں پتہ دارو خلاف ہے چار چاکتے پھر چار چاک پھیرے دے بعد ایک چاک پھیرے دے بعد دو چاک پھیرے دے بعد ناب اے ساری لکیر ہے نہیں یہ تھے کہہ دی آئی طاقت نہ آوے دان تو انہوں پتہ ہے میرے دور میں کہہ دی ماں نے پتری نہیں جنہ جاتا کھم کر سکا کہہ دی مجال ہی نہیں اصلا ہم منوایا مسلک نوں جدو چوں یوں دے جاری وار چنا یا کانا بدو کہیں بار بار چنا ہون دادیاں دے در باران دے کھیچان جان دے گی مانے نعرہ تکبیر اللہ اکبر مولانا
جی عقیدہ ان نسلہ دی آئے پر میں میرے نبی کو انہ دین صاحب ہو جائے قل ان نسلہ دی منسکی ممحیایا مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہو وبذالک امرتو وانا اول المسلمین میرے زور اپنی زبان نال اعلان کرو ان نسلہ دی میری نماز نسکی میری قربانی ماہیا میری زندگی و مماتی نہیں پھر بھی میری زندگی کہ جی ماہیا یا و مماتی میری زندگی میری قرآن مجید دا تئیاں پار بھائی دے کے بعد تئیاں دی آخری ہے اس مولوی دے ڈیلے تاں کھول کے دے وکالا ایدا مانا کر انکا میت المیت کنو آخیدہ ہے جون دے جاگ دے رب اپنے نبی نو کہہ رہے انکا میتن یا نہیں نہیں کہنا یعنی انکا میتن فرمائے اذا کنت فیہم فاکمت لہم السلاتا میرے نبی جب تو اے نبی چھومے تے نماز تو پڑھانی ہے کوئی بندہ نماز نہ پڑھائے جب اہل کا بارہ ربیع اللہ مسجد رسول اللہ آئے سن مدینے جو حلال دیو میں نے سکے نہیں مسجد رسول اللہ نے جماعت کلائی ہے جمعہ بھی پڑھانا تھی نا کہ جمعہ نہیں پڑھیا ربیع الاول دی بارہ اے ربیع الاول دی بارہ تے دن بھی سی جمعہ دا تے جمعہ آپ نے پڑھنا سی میں ترلے لے پہ میں بھی دسو بھی کیڑی مسیحے پڑھا رہا تھے میں بھی پڑھا دینا دعا سلام لواں دکھا یا رسول اللہ میرے پانی فرو میں منتا کا جی ہونا کہ نہیں تو نہیں ویک سکتا میں کیوں میں دے روز سرما پانا مال دی را دینا ہوں لگیا میں پوری کنہ دیا گرنا کہا دیا میں ساری سیون بائیو کھوڑ کے پیچھڑے ہیں میں سکنا پہ کدی کو بتا میرے نبی کا جی گل کرے کرنی کنے ہیں کئی تھے لنا وہ ایک ایک دن میرے بندہ آندا جی ہاں کیا نہ گل کرنی ہے وہ مولوی صاحب بیٹھا نا چھڑی گل نہ دی چگڑا دی بندے نے چھڑو پر میرے کہندے نے چگڑا میں چگڑا جو کہہ رہا ہوں انہاں کہ جی انہاں دی گل کرانی انہاں کہنا جی اور بندے دی گل پائیں نے میں کہیا میری تلاشی لے لو میرے کو کوئی تیار ہی ہے میں کیا لیکن بات یہ ہے بات نو غلط نہیں کرنی صحیح بات عقیدہ ہے یا ان نسلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہو و بذالک امرت و انا اول المسلمین میری نماز میرے روز میری قربانی میری زندگی میری موت سب کچھ اللہ واسطے ہے دنیا بھی میرے مقابلے کوئی بھی ایسا نہیں جن اس نے اللہ کی فرما برداری کی دی ہوئے فرمایا میرا پہلا نمبر انا اول مسلمین اس دنیا عابد بھی آئے ظاہر بھی آئے متقی بھی آئے پرہیزگار بھی آئے شبدار بھی آئے اولیاء بھی آئے اتقیا بھی آئے اصفیاء بھی آئے صلحاء بھی آئے بڑے بڑے آئے پر انا اول مسلمین کائنات میں سب کو پہلا نمبر رب نو منن وچ محمد آیا پوری دنیا وچ میرا ثانی کوئی نہیں لیکن آپ رب دے سامنے چک دے ایتھے ہن کی کیا کہ عقیدے دی درست کی کیا سی عقیدہ سی عقیدہ درست ہوئے تو ڈاکٹر اقبال نے کی کیا میں گزارش کر رہا تھا کہ سمجھ میں نقطہ ہے تو ہی آ تو سکتا ہے تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا گئی ہے سرور آگے کیا وہ رمز شوق جو پوشیدہ لا الہ میں ہے وہ رمز شوق جو پوشیدہ لا الہ میں ہے طریق شیخ فقیحانہ ہو تو کیا گئی ہے سرور جو حق و باطل کے کارزار میں ہے سرور جو حق و باطل کے کارزار میں ہے تو ہر بزرب سے بیگانہ ہو تو کیا گئی ہے جہاں میں بندہ حر کے مشاہدات ہیں کیا میری گالی سمجھے میں کھپ جاگ دیا
जहां में, क्योंकि मैं अपनी बताया थी कर, जहां में बंदाए हुर के मुशाहदात है क्या, तेरी निगाह गुलामा ना हो तो क्या कहिए, मकामे फकर है कितना बुलंद शाही से वाडा कृपा, मुकामे मुकामे फकर है मकामे फकर है कितना बुलंद शाही से, मकामे फकर है कितना बुलंद शाही से, रबश किसी की गदा जाना हो तो क्या कहिए, फकीर फकीर का मुकाम ही बड़ा ऊंचा है, पर आज फकीर फिर देने कोई सारी दिहाड़ी कम करते तो रात मांग के खाते ने फकीर है नी, सारी दिहाड़ी कम करना अपनाना नहीं, फिर सवेरे रात को आके खाना रोटी दो, फकीर फकीर का मुकाम बड़ा ऊंचा, रसूल आप खुद कह रहे अल्लाहुम्मा अनल बायसुल फकीरुल मुस्तगीसुल मुस्तजी, मेरे अल्लाह मैं खस्ता हाल फकीर, मैं खस्ता हाल फकीर तेरे बुए ते फरियाद लेके आया, मेरे अल्लाह मैं फरियाद कर रहा, मेरी फरियाद सुन ले, रसूल लगे अंदाजा फरमाओ वो है आपके मुकाबले जो और वो है पे थे पाना पड़ी ते वक्त नू पड़ी बोल भी कर दे ऐ फलाना बंदा एक लाते खड़ो के बात कर दे एक लाते मैं एक लाते दे सील कुकुर खलोंदा दसो के सामने ये भी गोपी पाला कर एक लाते खड़ो के बात कर मैं भी खड़ो खड़ो के दो ऐडे जहाल ते उल्लू ने ये थे क्या अल्लाहुम्मा अनल बायसुल फकीरुल मुस्तगीसुल मुस्तजी, फिर क्या या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, सारी दुनिया ने क्या अंबिया भी ने ते औलिया भी ने सारी दुनिया के लोगो तुसी सारे फकीर हो मेरे दरवाजे ते ते मैं गनी हां क्यों नहीं है तुसी सारे फकीर हो अंतुमुल फुकरा इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, गनी भी है ते सारी कायनात दी तारीफ करदे ने ते जेडे फकीर होंदे ने ते मंगदे ने रब दे सामने आज दी इनकसारी, देखो फकीर दा इन्ना ऊंचा दर्जा ऐ हुण टुरिया जा रहा है, एक शख्सियत ते दुआ कर भूख लगी रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैय्य मिन खैरिन फकीर, मेरे अल्लाह भूख लगी भूख या अल्लाह भूख लगी रोटी रोटी तू खानी है रब्बे इन्नी लिमा अनज़लता इलैय्य मिन खैरिन फकीर, या अल्लाह मैं तेरे दरवाजे का फकीर हाँ कितों चलिया तुरदिया तुरदिया भूख लगी कितों रोटी मंगा लिमा अनज़लता इलैय्य मिन खैरिन फकीर, मैं तेरे दरवाजे का फकीर हाँ ये दुआ कबूल हुई, हूँ उसे दरखत के थले खलोते सन दुआ रुख के थले रबे इन्नी लिमान ललता ही लिया मिन खैर फकीर, इतने मर चले ने लाहौर वाले ओ पर सेवन जा रहे हैं सेवन वाले इधर रुकते होते ने लाहौर वाली पार्टी पर पाक पतन जान रही पाक पतन दे रुकते जान दे नहीं दिन उड़ रहे लाहौर की एक पार्टी बुले शाह ने जान दे बुले शाह ऐसे ते कुटियां चुके इतने उड़ रहे ने एक दे सबर नहीं दिया होगा आई जे मसला तो ही जोड़ दिए देखो तो ही जोड़ दिए मेरे साथियों तो ही जोड़ दिए मोह सारे कट्ठे होके के लड़ी में परोसता जाता है तो ही सारे इकट्ठे एक रब ते कायल कर दिए ते जोड़ दिए और शिरक छड़दा कख करदा नहीं ओ मुशरिक देख लो कोई भी और किसे दा कोई है किसे दा कोई है आपस में इंतशार का शिकार है मुशरिकां नू शिरक ने वखरिया वखरिया कर दिता ऐ हदीस तेरी शान क्या है पूछण वास्ते इको इला मनिया इताअत वास्ते इको ही मुस्तफा मनिया इस वास्ते
मेरे दिल की बड़ी हसरत सी आज कल श्री हरि किस तरह क्या जब एक जग प्रोग्राम है भी भुल गए बड़े मान समान हालां सौ तक जाइए तो पहला एक आ क्यों नहीं एक है तो जब तू एक ही नहीं रहन देता मगर सौ कितने होने मेरे को सारे लोगों का फार्मूला बनाया जी तुहाड़े को डर आउंदा ना इसे क्या ये हुण दुआ कबूल होई है आई उथे बीबी रानी इधर की तो रख लो रब्बे इन्नी लिमान दलता इलैया मिन खैरिन फकीर आई एक दुआ थी टोल दी ये रोटी रब के बस हो रहा है आई एक दुआ थी टोल दी ऊपर दौर शंदे कहिंदी बाप मेरे ते सदिया देवे अजर करम दे जो इजर साडा दुध पिलाया देवे ओ मजदूरी ते मुंह पर पर्दा लेकर बोली अदमो सुखन जरूरी मूसा अजर न लेना चाहे पर भूख ने बहुत सताया अगे लग टुरी ओ बीबी ते मूसा मगर सदाया तिस जामा पल्यो हवा उड़ावे मूसा नू पला ना पावे आख्यो तू मगर मेरे लग दसी है ए राज तो बोल जावे जब फकीर बने ने ते दुआ मंगी है ते फिर खैर पई है फिर उसे घर पहला कल्ले गए सन हुण नाल बीवी है हुण फिर वतन नु चले ने वापस मिस्र एहो सियाल दी बात पाला बड़ा सी जब रह रहे जा रहे सन हवा ठंडी ते उधरो नाल पाला अपनी बीवी नु कहन लगे चार फेरे कोई नजर नहीं आंदा इल काल ले अले कुसु इन्नी आन सुना अल्लाह अलिया तिन को मिनहा बेका बसन हो अज दो अल नारे होदा मेरी अलिया इथे कख कठे कर ते ओ मालूम दे लो हुंडी है इदी चुगी है ते डेरा है ते मैं उथों नाल माजस लियावा ते जे माजस नहीं ते कंगारा लियावा अज हाँ मैं लेना तो फिर इतने कठे कर कख ते बाल के सेक लिए ते फिर इतने सबर करने पर पता नहीं सी दुआ हुई है ये दर्दा हो गई ओ दर्दुआ हो गई जब रब दे सामने कर दा दुआ ते फिर आसमाना नु चीर के किवें पहुंच दी है रब करीम फरमांदे ने तेरे वालों कमी रही है साडे वालों ते कमी रही कोई क्यों जी आरफ आखन दुआ मंगण दी अकलत नाही पावे आरफ आखन दुआ मंगन दी अकलत दाही पावे ओ गलियां दे दरवाजे ऊपर जे गवारी जावे अमीर दे बूए ते जाके तरले लैना धक्के मिलदे ने जा माफ कर ए मिन्ता कर रहा उधरे जा माफ कर सौन दे अर्श वाला कहिंदा ओ पापिया इत्थे मंगना ते धक्के मिलदे नहीं सारे नु रबता तोड़ के कदे मेरे नाल जोड़ मैं पूरी दुनिया तो बेनियाज कर देया ओ तेनु मंगन दी जाज ही नहीं आई है सारी दुनिया दे आप बुला के खुद कहे पिदास गंज देंदा ना सारी दुनिया नु खवांदा है ते कदी फिर मेरा नहीं मारिया भी मैं तो नहीं देना ना आए बड़े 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 दुनिया जाए बीवी उठे बैठ गई गा जा रहे रोशनी बत्ती नजर आती है जो गा गए हूं अगो वेखो किधर तक इन्नी अज दुरी हाँ इन्नी अज दुरी गा फरमाया अपनी इस काल लिया हले को सु इन्नी आन सुनार अल्ली आती गुम मिनहा बेकबसिन ओ अजे दो अलन नारे होदा फलम्मा आता जो नेड़े है फलम्मा आता नूदी या मूसा फलम्मा आता नूदी या मूसा इन्नी अना रब्बु इन्नी अना रब्बु फखला ना ले इन्नक बिलवाद मुकद्दस दुआ मान अख्तर तो कफस्त में लिमायूहा इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदनी वाकिन सदा दल जिगरी
जुती पिया लाया जब अर्श वाले मेहरबान मेहरबानी इस तरह कर दे फखला ना लखला बिल वादिल मुकद्दस दुआ इतों की लंघिया से ते किथे जाके दुआ की थी रब्बे इन्नी लिमा अंजलत इलैया मिन खैरिन फकीर तू रोटी मंगी थी रोटी पकाने वाली तो मिल गई हूँ दोवे नहीं चलो वतन लिहाजा हूं कन मेरे वाला फखला ना लै किन्न कबिल वा दिल मुकद्दस तुआ मा लखतर तुगा फस्तमे लिमा यूहा इन्नी अल्लाह ला इलाहा इल्ला अना फबदनी मा के मिसला दल जिक्री है मूसा कन मेरे वाला अग नहीं मैं तेरा रब्बा इथों लंघिया से रोटी मंगी सी फकीर बनिया फकीर कौन सुनता है मैं सुनी आ रोटी पकाने वाली तेन बीवी भी दिती है ते हुण कन मेरे वल ला मैं तेरे सिर ते नबूवत दा ताज भी रख देवा जुबान नाल पढ़ के इकरार कर लिया जुबान नाल इकरार कर दिल नाल इहदी तस्दीक कर और अमल नाल उहदा सबूत पेश कर जुबान नाल पढ़िया जुबान नाल ला इलाह पढ़िया और दिल नाल उहदी तस्दीक कीती है ते अमल नाल उहदा सबूत पेश कीता ते फिर रसूल नूं कहा कि तू जांच दस इहनां नूं वे हर शह तन मन धन सब कुछ अल्लाह तेरे वास्ते है और मैं ओ जरा वादा करके आया किते आलमे आवाज इतना ना वा क्यों जी टोपी आलो वादा होया कि नहीं आ भूल गया भूल गया चेता ऐसा सामने खिलाड़ के किया सी इज अखद रब्बुक मिन बनी आदम मेरे अल्लाह तेरे कुरान तो मैं कुर्बान जावा किथे सारे नक्शे बढ़ाते खोल इज अखद रब्बुक मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व शदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला शहीदना अंत कुलु यौमल क़ियामा इन्ना कुन्ना अन हादा गाफिली आदम दी पुश्ते रब ने अपना बेमिसल ते बेमिसाल हाथ मारिया ते सारे क़यामत तक जिन्हें दुनिया जोना जोना सारे बाहर कट लिया तू ही एक जगह है सारे उठे अल्लाह दी कसम सारे ही सारे बाहर कट के फिर असर शक्ल दे के फिर अखा दे के कान सुन वास्ते दे के जुबान बोलने वास्ते दे के ऐसा शऊर बख्श के फिर अपने वल मुतवज्जे करके गया अलस्तु बिरब्बिकुम दसो मैं तुहाडा रब हां अलस्तु बिरब्बिकुम क्यों जी अदा उथे वादा कीता सी बला यानी बला क्यों नहीं पर वो बला रहा ना साढ़े एक पेश पै गया केड़ा जेड़ा नाल ही सी उन्हें आख्या ला दियन्नहुम मिन बैन ऐदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन ऐमानिहिम व अन शमाइलिहिम व ला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन वेख लई जो मर्जी आ इलेक्शन करा ली वोट मेरे पे सवेरे रखो इसे संदूकड़ी चौंक ते एक चक दे नमाजियां दे वोट उते लिखो संदूकड़ी दे रहमान रहमान ते दूजी संदूकड़ी दे लिखो शैतान ओ जी रहमान जो जपान नमाजी वोट नमाजी पाई जान ते दूजी शैतान है जपान बेनमाज इलेक्शन होवे खत्म 4 बजे दिन दे ते मैनूं दसो वी जदों वोट किने जाण बल्ले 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 मेरे ख्याल में शैतान पुठियां इशारा मारे बकीना दिलाद करना है ये हाल है
रब करीम का सबर ना क्या बला सारे उन्हें क्या अगों की पिछों की सज्जों की खब्बों की बला तो अक्सर हम शाह करी तू वेखेगा कोई किस्मत वाला रहेगा सारे मेरे याद बन जाएंगे नजर भी नहीं सौंद जो मदन अदान अदान कदों आवाज होगी अजे मस्जिद का दरवाजा भी बंद मर नहीं जा रहा अजे रात की नहीं लम्मी है नहीं उठन दिता उधरों सूर्य निकलवाना हो गया उठन लगा कहिंदा हुण मैं मूह तू मगरों धोना पर मैं जाने पहले तेरा मूह धोआ दिया वह शैतान लग जो निकल के पेशाब की धार मार दे पे सारा दिन सही रहेगा ये काम हो जाए ओ लगन चोर जिन्ना दे करूं एक दिन कई कई वारी लगन चोर जिन्ना दे करूं ओ एक दिन कई कई वारी ओ अब दस्तारा फिर बजना मुश्किल ए बाजू फजल गवारी जिस गल कारण अल्लाह हाफिल ओथे चौकीदार फरिश्ते ओथे की नुकसान पजामन ए काफर बुरे सरिश्ते उन्हें क्या सी पे मैं तेरे बंदे जो कुटाम टाम बंदा रहन देगा हूं सौंदा भी ना आया दिने भी ना रात भी ना हर वेले ना रहिंदा है ते हुण ही खलोण देंदा है तौबा मेरी अल्लाह इहदे कोल सानू महफूज फरमा इसे वास्ते उन्हें आख्या सी आना असा उसे क्या सी बला अल्लाह तू साडा रहे उन्हें आख्या सी आना खैर मिनहू मैं इहदे नूं बेहतरा मैं इहनूं क्यों सजदा करां आना उन्हें आख्या आना असा सारे आख्या बला रब तू साडा रब है क्यों नहीं आना आना पीर बादशाह कहता है पीर बादशाह कहता है आना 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 मैं कदों आखिया सी मैंने आखिया कालू बला ना था कितों नहीं पिया आना आना मैं कदों आखिया सी मैंने आखिया कालू बला ना था ओ कीता होर ना दा आया पेश मेरे कितों जंबड़ी आन बला ना था मैं सारे मैं खुश हो गया मालूम होया मैं वेला हां भी केड़ा दिन चढ़ेगा भी जिस दिन मैं भी उसे जाग मिलांगा ये सारे का सारा सवाब कलीम अल्लाह यानी तो यह जानन मेरे अजीज ने मेरे ना फोन किया भी प्रोग्राम है उथे पिंड सत जग तो मैं सच आ कुछ आओगे उन्हें क्या उस तरीक न प्रोग्राम एक जग तो मैं क्या एक बार एक जगह जग वो तो मेरे वास्ते सदर मुकाम लेकिन तुम देख लो अकीदत मोहब्बत प्यार लेकिन याद रखो भुलना नहीं इस तरह फिर करोगे क्यों जी सदर साहब इस तरह करोगे सहीदा साहब कर लो इस वास्ते अल्लाह करीम ने फरमाया याद रखो वादा करके आए हो इद अखद रब्बुकुम मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदुहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहीदना तक़ूलु यौमल क़ियामा इन्ना कुन्ना अन हाज़ा ग़ाफ़िलीन उद्कुरु इन्नमा अशरका आबाउना मिन कब्ल व कुन्ना ज़ुर्रियतम मिन बादिहिम अफ़ा तुहलिकुना बिमा फ़अल मुब्तलून
मैं बराए रास्त गल कर रहा हूं थोड़े को उधर कोई नहीं जे हूं दुनिया जाके मैं इलाह मिलना है फिर जाना क्या सानू पता नहीं लगा हूं मैं खुद बता दे खुद दरमियान चो हिजाब के परदे सारे दूर करके अपना तारफ खुद करवाया इस वास्ते मेरे साथी हो मेरे अजीज हो मेरे बुजुर्गो और काबले कदर हो मेरे तो जी वही उम्र दे बराबर दो मैं सारे तय दिल कदर करना कदर करद रहना है लेकिन बात सारी की सारी नमाज ए रोजा ए हज ए सदका खैरात कुरबानी वजीफ है सारे की कबूलीयत का दारो मदार अकीदे है अकीदा ठोस से मजबूत होएगा तो इंशाला क्या मतलब पार कर देगा واخر دعوانا الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا اله العالمين يا رب العالمين يا غياث المستغيثين يا ارحم الراحمين اللهم ارحم حالنا ولا تنقل الى سوء اعمالنا ربنا لا تخذلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم انا نسالك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يبالي سقما يا دافع البلاء والوباء ادفع البلاء والوباء انا وام واشينا انت الواحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا